अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम नहम्दु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ दोस्तों, मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इन्फोटेली से आपसे मुखातिब हूँ। 1818 में एक किताब थी, नावल था, जो लिखा गया फ्रैंकस्टेन गोथिक अंदाज में लिखा गया एक साइंस फिक्शन था, एक खौफनाक सी कहानी थी। मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, गोथिक अंदाज वो होता है जो रोमांटिक आर्टिकल हो, लेकिन उसमें कुछ थोड़ी सी मिस्ट्री भी हो, थोड़ा सा हॉरर भी हो, यानी ये इस तरह का नावल है। फ्रैंकस्टेन एक तालिब इल्म है जिसे साइंसी का तालिब इल्म है और साइंस में उसे तजर्बात का बड़ा शौक है। वो करता है इंसानी लाशों के टुकड़े इकट्ठे करके तो उन्हें एक मॉन्स्टर की शक्ल, एक भूत सा बनाता है और उसे तैयार करता है, और आर्टिफिशियल इंसान असल में, और उसे जिंदगी देता है कि ये लोगों की तरह फिरे। चनाचे उसके बाद उसके साथ क्या होता है, उसका मकसद सिर्फ लोगों को ये बताना है कि इंसान कितनी भी तरक्की कर ले, इंसान कितना भी साइंस में आगे निकल जाए, लेकिन वो खुदा नहीं बन सकता। खुदाए बुजुर्गों बरतर की जो बनाई हुई चीज़ें हैं ना, उनका अपना फंक्शन और अपना अंदाज। उसने खुद को खुदा समझा, एक ऐसा मॉन्स्टर बना लिया जो उसका ख्याल में जीते जागते इंसान की तरह था, लेकिन वो जो चीज़ बनी वो उसके लिए भी नुकसानदेह साबित हुई, और इर्द गिर्द उसके जो जानने वाले थे उन सब को भी उस चीज़ ने नुकसान पहुंचाया। छोटा सा नावल है, 280 सफ़ात पर मुश्तमिल, जो जनवरी 1, 1818 को पब्लिश हुआ था। जो इस किताब की मुसन्नफ थी उसका नाम था मैरी वॉलस्टोन क्राफ्ट। मैरी वॉलस्टोन क्राफ्ट शैले से शादी करने के बाद इसके नाम के साथ शैले जो है ना वो ऐड हो गया था, वरना मैरी वॉलस्टोन ही इसका नाम था। मैरी वॉलस्टोन क्राफ्ट ये इसका नाम था। ये 20 अगस्त 1799 में इंग्लैंड में पैदा हुई। वालिदैन की इकलौती औलाद थी, एक ही बेटी थी, और यकीनन माहौल से थोड़ी सी बिगड़ी हुई थी। 1812 में इसकी मुलाकात शैले से हुई। शैले उस वक्त बड़ा मशहूर शायर था, शादीशुदा था, लेकिन इनका जब रोमांस आपस में चला तो शैले और ये भागकर फ्रांस चले गए। 1816 में शैले की जो पहली बीवी थी ना, उसने हालात से तंग आके खुदकशी कर ली। चनाचे उसके खुदकशी करने के बाद अब शैले भी फारिग था, चनाचे दोनों ने आपस में शादी कर ली। दोनों का आपस में बहुत प्यार था, बहुत इश्क था, बहुत लगाव था। ये जो औरत थी मैरी, इसकी दूसरी वजह शोहरत ये थी कि ये औरतों के जो बुनियादी हकूक है उसके लिए भी फाइट कर रही थी। उस वक़्त औरतें बड़ी पसमानदा थीं, और इसका ख़्याल ये था कि औरत पसमानदा इसलिए है कि उसे तालीम नहीं दी गई। अगर उसे तालीम मिल जाए तो औरत और मर्द में इसके ख़्याल में कोई फ़र्क नहीं था। औरत भी उतनी इंटेलिजेंट है, उतनी ही ज़्यादा मेहनती है और काम करने वाली है जितना मर्द है। औरत और मर्द में उसके ख़्याल में कोई कमी नहीं थी माँ तालीम के, और तालीम के लिए ये कोशिश कर रही थी कि औरत को जिस कदर तालीम दी जाए वो अच्छा है। इसका लिखा हुआ ज़्यादातर काम शुरू में बड़ा गुमनाम रहा,
لیکن کچھ عرصے کے بعد اس کے کام کو پذیرائی ملنی شروع ہو گئی، خاص طور پہ جب اس نے شیلے کے ساتھ کام کیا تو شیلے بھی ایک مشہور تھا آدمی، پبلشرز نے اس کی انڈرسٹینڈنگ اچھی تھی، تو اس کا فائدہ اس نے بھی اٹھایا اور اس کے کام کو بھی پذیرائی ملنی شروع ہو گئی۔ اس نے شیلے کی نظموں پہ اس کے ساتھ ایڈٹ بھی کیا، اس کے ساتھ اس کی مدد بھی کی، اور اسے ایک بڑا شاعر بنانے میں اس کا بڑا ہاتھ تھا۔ 1822 کی بات ہے جب شیلے کی ڈیتھ ہو گئی۔ شیلے کی جب ڈیتھ ہوئی تو اس نے اس کا کلام باقاعدہ چھپوایا، اس کے کیے ہوئے کام کو باقاعدہ مرتب بھی کیا، اور جو اس کا اکلوتا بچہ تھا، ایک ہی، پہلے دو بچے اس کے فوت ہو گئے تھے، تو ایک ہی پرسی فلورس اس کا بچہ تھا، اس نے اس کی اکیلے پرورش کی۔ میری جب فوت ہوئی اس وقت اس کی عمر 51 سال تھی۔ اسے شیلے سے بے پناہ پیار تھا، اور اس پیار کا اظہار کسی نہ کسی انداز میں یہ کرتی رہتی تھی۔ جب یہ فوت ہوئی تو لوگوں نے جا کے اس کا کمرے کو، فرنیچر کو چیک کیا، تو کیا دیکھتے ہیں کہ اس نے کسی طرح شیلے جب مرنے لگا تو اس کا دل کسی طرح حاصل کر لیا تھا۔ اس دل کو اس نے شیلے کی کوئی لیٹسٹ نظم جو اس وقت اس نے لکھی تھی اس کے اندر رکھ کے محفوظ کیا ہوا تھا، اور وہ محفوظ دل اپنے دراز میں رکھا ہوا تھا۔ اس دل کو اس نے 30 برس تک اپنے دراز میں رکھا ہے، اور کسی کو پتہ نہیں چلنے دیا کہ وہ اسے کس طرح، وہ کہتی تھی آئی لو اٹ، اور یہ میرے پیار کی نشانی ہے، اسے میں چھوڑ نہیں سکتی۔ تو 30 سال تک وہ دل اس کے پاس محفوظ رہا۔ اس کے بعد جب یہ ڈیتھ ہوئی تو لوگوں کو پتہ چلا، بہرحال وہ دل پھر اس کا کیا ہوا یہ تو نہیں پتا، لیکن بہرحال وہ اس سے حاصل کر لیا گیا، اور یقیناً اسے دل کو کسی طرح دفنا کے ضائع کر دیا گیا ہوگا، لیکن اس نے اپنا پیار مینٹین کیا، اور وہ آخر تک یہی کہتی رہی کہ آئی لو شیلے، اور اس کے پیار کی نشانی میں نے محفوظ رکھی۔ تو یہ شیلے کی، اور اس کی شیلے تو خیر بہت بڑا شاعر تھا، انگلینڈ کے صف اول کے شاعروں میں شمار ہوتا ہے۔ تو یہ اس کی بیوی تھی، دوسری بیوی، پہلی بیوی نے حالات سے تنگ آ کے خودکشی کر لی تھی۔ شاعروں کا ویسے بھی حال پتلا ہوتا ہے معاشی طور پہ، تو ان کے بچے بیوی اسی طرح ہی گزارا کرتے ہیں۔ تو آج کی داستان یہی تھی، ایک افسانے کے بارے میں، ایک کتاب یا ناول کے بارے میں جو گوتھک انداز میں لکھا گیا تھا، اور جس نے لکھا تھا وہ شیلے کی محبوبہ تھی، جو بعد میں اس کی دوسری بیوی بنی۔ تو اجازت چاہتا ہوں، بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔